बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बी वॉच न्यूज़ में अब तक की हेडलाइंस के साथ मैं हूं नायाब अब्बासी। तीनों सर्विसेज चीफ्स की मुद्दत मुलाजमत 5 साल हो गई। सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तादाद 34 कर दी गई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जजों की तादाद 12 होगी। कौमी असम्बली के बाद सेनेट में भी आर्मी और जजेस एक्ट की तरमीमी बिल मंजूर। कौमी असम्बली और सेनेट में अपोजिशन का शदीद एहतजाज। स्पीकर डाइस का घेराव करके बिल की कॉपियां फाड़ दी। जनरल आसिफ मुनीर 2028 तक आर्मी चीफ रहेंगे। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने वाज़ेह कर दिया, कहते हैं आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में तोसीक का वक्त खत्म कर दिया। आर्मी चीफ की मुद्दत के तयन से मुस्तकबिल में भी हुकूमतों को फायदा होगा। के अंदर जो कुछ देखा है, मैं समझता हूं जमहूरियत को बादशाहत की तरफ धकेला जा रहा है। पार्लियामान को रबर स्टैंप बनाया जा रहा है। इस मुल्क की ईमान को और इसकी आईन को बेमानी किया जा रहा है। इस मुल्क की जमहूरियत से अपोजिशन का वजूद और इसका रोल और इस ईमान में आवाज उठाना खत्म किया जा रहा है। ये बादशाहत पाकिस्तानी अवाम की तकदीर नहीं हो सकती। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर की हुकूमत पर शदीद तनकीद। कहा, कानून साजी से जमहूरियत को बादशाहत में तब्दील किया गया। ऐवान में आइन की धज्जियां उड़ाई गईं। अपोजिशन को टाइम दिए बगैर बिल बुलडोज किए गए। जजेस बढ़ाना नहीं बल्कि अपनी मर्जी के जजेस चाहते हैं। चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी की सरबराही में जुडिशल कमीशन का इजलास आज होगा। जुडिशल कमीशन सेक्रेटेरिएट के क़याम पर गौर होगा। आईनी बेंचों के लिए जजेस की नामजदगी एजेंडे में शामिल। अमेरिका पर कौन हुक्मरानी करेगा, व्हाइट हाउस का नया मकीन कौन होगा, फैसले की घड़ी आ गई। अमेरिका में सदारती इंतखाबात आज होंगे। कमला हैरिस और ट्रंप के दरमियान कांटेदार मुकाबला मुतवक्के। ताज़ा सर्वे में कमला हैरिस को डोनाल्ड ट्रंप पर 3 पॉइंट्स की बढ़तरी। दोनों की तवज्जो पासा पलटने वाली रियासतों पर मरकूज। सदारती इलेक्शन में स्विंग स्टेट्स को व्हाइट हाउस की चाबियां करार दिया जाता है। यही रियासतें फैसला करेंगी कि मुल्क का अगला सदर कौन होगा। अमरीकी सदारती इलेक्शन के लिए डेमोक्रेटिक उम्मीदवार कमला हैरिस ने इंतहाई पुरअसर इंतखाबी मुहिम चलाई। अमरीकी शहरियों को वोट की ताकत का एहसास दिया। उनके मुकाबले में रिपब्लिकन उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप ने हर खिताब में हरीफ कमला हैरिस पर इल्जामात लगाए। ट्रंप ने मजाक उड़ाकर अवाम की तवज्जो हासिल करने की कोशिश की। स्टेट बैंक ने शरह सूद में 2.5% कमी कर दी। शरह सूद 17.5 से कम होकर 15% पर आ गई। स्टेट बैंक ने मॉनेटरी पॉलिसी का ऐलान कर दिया। शरह सूद में मुसलसल चौथी बार कमी की गई। ताजर तंजीमों ने शरह सूद में 5% कमी का मुतालबा किया था। इंतशार फैलाने वालों के नापाक मंसूबे नाकाम हो गए। मशीयत मुस्तकम हो रही है। शरह सूद में कमी से कारोबारी सरगर्मियां बढ़ेंगी। बरामदात और रोजगार के मौके में इजाफा होगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का मुस्लिम लीग के पार्लिमानी पार्टी इजलास से खिताब। कहा, सऊदी अरब और कतर का दौरा इंतहाई मुफीद रहा। पाकिस्तानी वक्त 1-2 रोज में सऊदीया जाएगा। बानी पीटीआई की बीवी बुशरा बीबी अदालत में रो पड़ी। कहा, 9 माह से मुसन्निफों की नाइंसाफी का शिकार हूँ। बानी और मुझे नाइंसाफी करके सजा दी गई। जो जेल में है क्या वो इंसान नहीं? मेरा कंबल और सामान गाड़ी में है। जब आप कहेंगे जेल जाने को तैयार हूँ। यहाँ इंसाफ मिलने की तवक्को नहीं। अब इस अदालत में नहीं आऊंगी। बानी और बुशरा की दरखास्त जमानत पर फैसला 18 नवंबर को सुनाया जाएगा। बानी की जमानत की 6 दरखास्तों पर 18 नवंबर को दलाइल तलब। आइंदा समाअत पर वीडियो लिंक हाजिरी यकीनी बनाने का हुक्म। जेल सुपरिटेंडेंट को बानी पीटीआई की लिंक हाजिरी यकीनी बनाने के लिए हुक्म। जेल सुपरिटेंडेंट को बानी की वीडियो लिंक हाजिरी यकीनी बनाने के लिए इक़दामात का हुक्म। बानी और बुशरा की दरखास्त जमानत पर फैसला एक साथ सुनाया जाएगा।
اسلام آباد ہائی کورٹ کا انتظار پنچوتھا کا بیان ریکارڈ کرنے کا حکم۔ پی ٹی آئی وکیل کی بازیابی کی درخواست پر سماعت۔ وکیل نے عدالت کو بتایا انتظار پنچوتھا بازیاب ہو گئے لیکن ابھی ان کی حالت ٹھیک نہیں۔ چیف جسٹس نے کہا انتظار پنچوتھا کے ساتھ جو کچھ ہوا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ مسنگ پرسنز کے واقعات کیوں ہو رہے ہیں؟ اغوا برائے تاوان ہے تو بھی روک تھام ہونی چاہیے۔ عالمی امن کو ابھرتے خطرات اور چیلنجز کا سامنا ہے۔ یو این اور دیگر تنظیموں نے امن قائم کرنے کی متعدد کوششیں کی۔ کشمیر اور فلسطین کی حالت پر بہت کچھ کرنے کی ضرورت ہے۔ آرمی چیف جنرل آصف منیر کا ٹریننگ سینٹر کی سالانہ تقریب سے خطاب۔ پاک بحریہ کا بحری جنگی جہاز سے مقامی طور پر تیار بیلسٹک میزائل کا کامیاب تجربہ۔ فضائی سسٹم زمینی اور سمندری اہداف کو 350 کلومیٹر تک نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ میزائل جدید ترین نیویگیشن سسٹم سے سمت اور رفتار کو تبدیل کرنے کی خصوصیات سے لیس۔ صدر، وزیر اعظم اور سروسز چیف کی سائنسدانوں کو مبارکباد۔ خیبر پختونخوا میں سیکیورٹی فورسز کی کارروائیاں، 6 خارجی دہشت گرد ہلاک۔ شمالی وزیرستان میں فورسز کی کارروائی، احمد شاہ عرف انتظار نامی خارجی دہشت گرد مارا گیا۔ جنوبی وزیرستان میں دراندازی کی کوشش کرنے والے 5 خارجی دہشت گرد جہنم واصل، 3 زخمی۔ لاہور میں آلودگی کے ڈیرے برقرار، آلودہ ترین شہروں میں دوسرے نمبر پر شرح 220 ریکارڈ کی گئی۔ اسموگ بڑھنے پر باقی سکول بھی بند کرنے پر غور۔ ہیوی گاڑیوں کی شہر میں انٹری پر پابندی عائد، رات 8 بجے کے بعد چمٹی رکشوں اور باربیکیو کی دکانوں پر پابندی عائد۔ محکمہ ماحولیات نے اسموگ وار روم بھی قائم کر دیا۔ بھارت سے ہواؤں نے پاکستان میں آلودگی کو بڑھایا، اسموگ کنٹرول کرنے کے لیے ہر ممکن اقدام کر رہے ہیں۔ وزیر اطلاعات عظمیٰ بخاری کی میڈیا سے گفتگو، کہا کہ مزید علاقوں میں گرین لاک ڈاؤن لگے گا، بزرگ شہری غیر ضروری طور پر گھروں سے باہر نہ نکلیں۔ پنجاب حکومت کا پی آئی اے خریدنے کا کوئی ارادہ نہیں۔ جماعت اسلامی نے بھی 26ویں آئینی ترمیم چیلنج کر دی، سپریم کورٹ سے ترمیم کالعدم قرار دینے کی درخواست کا موقف اختیار کیا۔ سندھ اسمبلی میں آئینی بینچز کے قیام کی قرارداد منظور، 123 ارکان نے کھڑے ہو کر قرارداد کی حمایت۔ پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم نے حق میں ووٹ دیا۔ سولر پینلز کی قیمتیں بڑھنے لگی، 5 سے 15 کلو واٹ سسٹم کی قیمت میں 1 سے 2 لاکھ تک کا اضافہ۔ 5 کلو واٹ سسٹم کی قیمت 1 لاکھ روپے اضافے سے 7,50,000 روپے مقرر۔ کمپنیز نے آن گریڈ سسٹم پر قیمتوں میں اضافہ کیا۔ اسلام آباد میں بینک ڈکیتیوں میں ملوث ملزم گرفتار، ملزم کو سرگودا سے پکڑا گیا، ملزم سے لوٹی ہوئی رقم اور وارداتوں میں استعمال ہونے والا اسلحہ برآمد۔ اسرائیل کے غزہ میں وحشیانہ حملے جاری، 24 گھنٹے میں مزید 42 فلسطینی شہید ہو گئے۔ بی واچ نیوز میں اب تک کی بلیٹن کے ساتھ نیاب عباسی کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔